रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लामा उमर करीम हनफी साहब ने सही बुखारी के मुतल्लिक़ा चंद सवालात किए थे, तकरीबन 18 सवाल थे उनके, तो जिनमें से 7 के जवाब मैं चंद दिन कबल दे चुका हूँ और कुछ सवालात रहते थे और उनके जवाबात रहते थे। आज इंशाअल्लाह वो आपके सामने ज़िक्र करता हूँ। मौलाना उमर करीम हनफी साहब ने ये इतराज़ और सवाल भी किया है कि इमाम बुखारी ने कहा कि हमने बहुत सी हदीसों को छोड़ दिया है और किताब बुखारी में दर्ज नहीं किया। कहते हैं उमर करीम हनफी साहब, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बहुत सी सही हदीसों को क्यों तर्क किया है? तो कहते हैं कि बाद लोगों ने ये जवाब दिया है कि तवालत की वजह से। कहते हैं ये बात गलत है। क्यों? इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह तवालत की, अगर तवालत का खतरा था तो एक एक हदीस को कितनी कितनी मर्तबा इमाम बुखारी सही में लेकर आए। तो ये फजूल तकरार किया है इमाम बुखारी ने, तो सही जितनी रिवायात उनको बुखारी में जिक्र कर देते। तो हम उमर करीम हनफी साहब को उनको गलती लगी है, उनके इस इतराज का जवाब देना चाहते हैं कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने जिस मौजू पर किताब तालीफ की है और उन्होंने जो शर्तें रखी थी, जिन रिवायात को वो अपनी बुखारी में नहीं लेकर आए, वो उनकी शर्तों पर पूरी नहीं उतरती, इस वजह से नहीं लेकर आए सही बुखारी में। और बाकी जितनी सही हदीसें हैं, क्या उनको लोगों तक नहीं फैलाया? इमाम बुखारी ने सही के अलावा भी तो बयान करते थे। जिस तरह के बाकी हदीस इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह अपने शागिर्दों को बता गए, कुछ हुमैदी को, और इसी तरह कितने कितने शागिर्दों ने किताबें लिखी हैं। हम यही कहना चाहते हैं, इमाम बुखारी ने जो सही बुखारी में लिखी है, इसके अलावा भी हदीस अपने शागिर्दों को बयान की है, लेकिन बुखारी में वो जिक्र की है कि जो उनकी शर्तों पर पूरा उतरती थी, उनकी शर्तों पर पूरा उतरती थी। और दूसरा इतराज जो उन्होंने किया है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह पर, कहते हैं कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह काबर मुहद्दिसीन व अम्मा, इमाम बुखारी पर इतराज करते हैं। मसाल के तौर पर अल्लामा उमर करीम हनफी ने लंबी लाइन लगा दी है, कहते हैं दलील नहीं दी कि कौन सा इतराज कहाँ किया गया है। हाँ, अगर दलील भी दें, अल्लाह के फजलो करम से हम एक एक इतराज का जवाब दे सकते हैं। मिसाल के तौर पर उन्होंने नाम लिखा, इमाम दारकुतरी ने इतराज किए हैं, इमाम इब्ने जोदी ने इतराज किए, इमाम इब्ने बत्ताल ने इतराज किए, अलामा इब्ने अब्दुल बर ने, अलामा ऐनी ने, अलामा बाजी ने, अलामा हम्माम ने, शेख अब्दुल हक देलवी ने, मुल्ला अली कारी ने, सखावी ने, मुहिबुल्लाह ने, और इसी तरह बहरुल उलूम दादवी ने, अबू मसऊद ने, गस्सानी ने, इब्ने मंदा ने, इब्ने साद ने, अल्लामा ज़ाहबी ने, अल्लामा शरफुद्दीन ने, और जारुल्लाह ने, कादी अबू बकर बाकलानी ने, इमाम गजाली ने। कहते हैं इस पर इतराज़ात इन तमाम लोगों ने इसको सही नहीं समझा। हम कहना चाहते हैं जिनके तुमने नाम लिए हैं, अगर किसी बात में उन्होंने इतराज भी किया, उनको गलती लगी है। दूसरी बात, बाद ने तासुब की बना पर, बाद ने तशद्दुद की बना पर अल्लामा ऐनी का नाम लिखा है। लाओ कोई एक इतराज अल्लामा ऐनी का और उनका इतराज हो इमाम बुखारी पर। अगर इमाम बुखारी कुरान हदीस के खिलाफ हैं, हम इमाम बुखारी की उस बात को नहीं मानेंगे, लेकिन कोई इतराज पेश करो सही बुखारी पर, हम इंशाअल्लाह हर इतराज का जवाब देने के लिए तैयार हैं। इतराज की कौन सी बात है? अब ये मसला आगे सुनिए। कहते हैं कि जिन सवाल है कि इमाम बुखारी ने बाद रावियों को खुद ज़ईफ कहा है और खुद रिवायात पेश कर यानी कि बयान करते हैं, और इमाम बुखारी जिस रावी को ज़ईफ बयान करते हैं, अकेली उस आदमी की सनद से रिवायत को जिक्र नहीं करते, बल्कि उसका कोई ताबे शाहिद आ जाए तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह उस हदीस को जिक्र कर देते हैं, उसको बयान करते हैं, क्योंकि उसका ताबे शाहिद आ गया है। अकेले को बयान नहीं करनी चाहिए, अगर उसका ताबे शाहिद आ जाए तो इसको बयान करना चाहिए। अब एक इतराज ये भी अजीबो गरीब इतराज है, उमर करीम साहब का सवाल है। कहते हैं कि किताब बुखारी का 30 पारा किस वक्त और किसने किया, और इमाम बुखारी ने नहीं किया। जवाब ये है बाद में शारहीन ने किया है।
کیوں کیا ہے؟ کہتے ہیں کیوں کیا ہے؟ اور اس لیے کیا ہے آسانی کے لیے، اگر کوئی آدمی سال میں مکمل کرنا چاہتا ہے، یعنی کہ 6 ماہ میں صحیح بخاری کا پہلا حصہ اور 6 ماہ میں صحیح بخاری کے 15 سپارے، اس لیے انہوں نے کیا۔ کہتے ہیں یہ تو قرآن مجید کی مثل، جس طرح قرآن مجید کے 30 پارے ہیں اس طرح کر دیا ہے، اور قرآن مجید تو اللہ کا کلام ہے، تو لہذا اس کو بھی اس طرح کر کے انہوں نے شرک کیا ہے، ان لوگوں نے شرک کیا ہے۔ ہم کہتے ہیں نہیں، ہم کب یہ بات کہتے ہیں کہ قرآن مجید کے جو 30 پارے ترتیب سے بنائے گئے ہیں یہ رسول اللہ کی ترتیب ہے، یہ بھی آسانی کے لیے، جس طرح وہ آسانی کے لیے بنایا گیا یہ بھی آسانی کے لیے بنایا گیا، کب مشابہت کی گئی ہے۔ اور کہتے ہیں سوال دیکھو، کہتے ہیں امام ابو حنیفہ میں امام مالک کی شرط پر صحیح بخاری کی سب حدیثیں صحیح ٹھہرتی ہیں، اگر صحیح نہیں ٹھہرتی تو پھر کیوں مانا جاتا ہے؟ ہم کہتے ہیں امام ابو حنیفہ کا نام لیا کہ ان کی شرط پر، ہم کہتے ہیں کوئی ایک صحیح سند کے ساتھ کوئی ایک شرط دکھاؤ جو امام ابو حنیفہ نے حدیث کے کام میں لگائی ہوگی، حدیث کا وہ حدیث قبول ہوگی کہ جس کے راوی میں یہ چیزیں خوبیاں ہوں اس کو قبول کریں گے، اور جس میں یہ ہم قبول نہیں کریں گے۔ ایک شرط دکھاؤ، نہیں دکھا سکتے کوئی بات سمجھے صحیح امام ابو حنیفہ سے یعنی کہ حدیث کو قبول کرنے کی، صحیح اور ضعیف کو قبول کرنے کی شرائط کہیں ذکر کی ہوں، لائیں آپ نہیں لا سکتے، انہوں نے ذکر ہی نہیں کی۔ رہا امام مالک، تو امام مالک کی شرائط جو ان کے اپنے یعنی کہ دور کی تھی ان کو بالکل حیثیت حاصل ہے، اور کہتے ہیں کیا بخاری کی سب حدیثوں کو امام حنفی، مالکی، شافعی سب نے لیا ہے؟ سب نے مانا ہے۔ ہم کہتے ہیں امام بخاری کی حدیث شافعیوں نے بھی دلیل بنایا، مالکیوں نے بھی بنایا، حنبلیوں نے بھی بنایا، حنفیوں نے بھی بنایا۔ بتاؤ حنفی بیان کرتے ہیں کہ نہیں صحیح بخاری سے مناظروں میں؟ یہی دور کیا جانا ہے، مناظرے دیکھ لو، مناظروں میں کیا کرتے ہیں؟ بخاری سے روایات ان کے نزدیک حجت ہوتی ہے تو پیش کرتے ہیں، اسی طرح مالکی کرتے ہیں، اس طرح شافعی کرتے ہیں۔ میں کہتا ہوں یہ مالکی کس طرح نہ بیان کریں بخاری کی، یعنی کہ ہم موطا امام مالک پڑھاتے ہیں، شاید کوئی باب آئے کہ جس میں بخاری کے حدیث نہ آئے، جب امام مالک بخاری کی حدیث جو بخاری میں بھی آتی ہیں امام مالک بیان کرتے ہیں، کیا امام مالک کو ماننے والے نہیں بیان کرتے؟ ہاں، بخاری کی روایات کو مالکیوں نے بھی دلیل بنایا ہے۔ کہتے ہیں کہ بخاری کی کوئی حدیث منسوخ بھی ہے کہ نہیں؟ ہم کہتے ہیں ہاں، جس طرح قرآن مجید کی آیات منسوخ ہے بخاری میں بھی منسوخ روایات یعنی کہ ناسخ منسوخ موجود ہے۔ اور یہ اعتراض کیا ہے، کہتے ہیں اگر شرائط بخاری اگر بہت اعلیٰ تھی تو دیگر محدثین اصحاب روایت نے اس کی پیروی کیوں نہ کی؟ ہم کہتے ہیں اکثر نے کی ہے، جرح تعدیل کے بڑے ائمہ میں سے علی بن مدینی نے کی ہے، ابو بصیری نے کی ہے، اور امام مسلم اور امام جتنے بھی امام ہیں انہوں نے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی عزت کو بیان کیا ہے۔ اور یہ بھی اعتراض کیا گیا، کہتے ہیں کہ ایک روایت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی شرطوں پر اگرچہ صحیح ہے تو دوسروں کی شرطوں پر اگر صحیح نہ ہو تو وہ قابل قبول ہے۔ ہم کہتے ہیں ہاں، اکثر نے امام بخاری کے حکموں کو ہی مانا ہے، بلکہ اکثر محدثین امام بخاری جب حدیث کو بیان کرتے ہیں کہتے ہیں علی شرط الشیخین علی شرط صحیح۔ اور یہ اعتراض کہتے ہیں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ جتنی حدیث شروع سے لے کر اینڈ تک بیان کی ہیں تمام کی سندیں صحیح ہیں، بالکل جو امام بخاری نے بعض سندیں صحیح بیان کی ہیں، ایک ہی سند تم ضعیف کر کے دکھاؤ، تمام کی سندیں صحیح ہیں۔ تو لہذا یہ عمر کریم حنفی صاحب کے جو 18 سوال بیک وقت انہوں نے کیے تھے اس کا مختصر جواب پیش کر دیا ہے صحیح بخاری پر۔ تو اللہ تعالیٰ دن رات امام بخاری کی صحیح بخاری، کیونکہ ہم اس کا دفاع اس لیے کرتے ہیں کہ یہ بخاری کی کتاب نہیں بلکہ اس لیے کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی کتاب۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں حدیث کی سمجھ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا